खैबर पख्तूनख्वा में दहशत गर्दी के पीछे सियासी मुजरिमाना गठजोड़ है। खारजी दहशत गर्द और सहूलतकार कोई भी हो, किसी भी ओहदे पर हो, उन पर जमीन तंग कर दी जाएगी। तर्जुमान पाक फौज लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का दो टोक ऐलान। कहा, दहशत गर्दों के सहूलतकार खारजियों को रियासत के हवाले करें या साथ मिलकर उन्हें अंजाम तक पहुंचाएं। ये न किया तो फिर एक्शन के लिए तैयार हो जाएं। खैबर पख्तूनख्वा में दहशत गर्दी है, उसके पीछे यही सियासी और मुजरमाना गठजोड़ है। पिछले 3 महीने में टेररिस्ट इंसिडेंट्स हैं, उनमें से 70% खैबर पख्तूनख्वा में क्यों? ये आपको सिंध में और पंजाब में क्यों नहीं लगा? इसकी वजह इन सूबों में एक पॉलिटिकल टेरर क्राइम नेक्सस ऑपरेट नहीं कर रहा। किसी फर्दे वाहिद को ये इजाजत नहीं दी जा सकती कि वो अपनी जात, अपने मफाद के लिए अवाम की जान, माल और इज्जत का सौदा करे। फौज पाकिस्तान ये बात भी वाज़ेह करना चाहती है कि खारजी दहशतगर्द और उनके सहूलतकार किसी भी ओहदे पे हो, उसके लिए जमीन तंग कर दी जाए, क्योंकि पाकिस्तानी कौम सीसा पलाई दीवार बुनियान मरसूस की तरह दहशतगर्दों और उनके सहूलतकारों के खिलाफ खड़ी है। अब स्टेटस को नहीं चले। जो शख्स खारजियों की सहूलतकारी कर रहा है वो खुद इन खारजियों को रियासत के हवाले कर। अगर ये दोनों काम नहीं कर ले, भरपूर एक्शन के लिए तैयार हो जाए। एक शख्स कहता है ऑपरेशन नहीं, बातचीत करें। एक फर्द और जमात दहशतगर्दी के खिलाफ बयानिए में रुकावट है। डीजी ISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, वो शख्स कह रहा है ऐसी सूबाई हुकूमत बर्दाश्त नहीं जो ऑपरेशन के खिलाफ खड़ी ना हो। मुज़ाकरात पर इसरार करने वालों की बातचीत का हाल देख लें, क्या नतीजा निकला। हर मसले का हल मुज़ाकरात होता तो फिर गज़वात और जंगें ना होती। आज कौन है जो ये कह रहा है इनके खिलाफ ऑपरेशन नहीं करने चाहिए? जो ये कह रहा है अपनी सूबाई हुकूमत मुझे बर्दाश्त नहीं जो कि ऑपरेशन के खिलाफ खड़ी ना हो। हु इज दैट पर्सन जो ये कहती है कि खारजियों से, दहशतगर्दों से बातचीत करनी चाहिए? उस वक्त वो रियासत के जिम्मेदार थे, आज वो रियासत में नहीं है और की बातचीत उसने हल देख लिया आपने उस बातचीत। अगर हर मसले का हल बातचीत में है तो ना कोई गज़वात होती, ना जंगें होती, ना मुहम्मात होती। अगर हर मसले का हल बातचीत में होता तो बदर के मैदान को याद। जो सियासतदान जिनकी आप जिक्र कर रहे हैं या जिस सियासी पार्टी की तरफ अलूड कर रहे हैं, क्या वो लोगों को एक बयानिया इस दहशतगर्दी के नासूर के खिलाफ बनाने दे रहे हैं या बना रहे हैं? नहीं बना रहे। वो इसके रास्ते में हायल है। इस मुजरमाना बयानिए की कीमत कौन अदा कर रही है? आपकी पाकिस्तानी अवाम की सिक्योरिटी। अफगानिस्तान को रहन नहीं की जा सकती। अफगानिस्तान से सिक्योरिटी की भीख मांगने की बजाय इस सूबे के जिम्मेदारान होते हुए खुद उसकी हिफाजत करें। कोई ये समझता है उसकी सियासत रियासत से बड़ी है तो हमें कबूल नहीं। अपनी घटिया सियासत, जाती मफाद और गुमराहकुन एजेंडे से फौज को दूर रखें। जनरल फैज हमीद से मुतालिक सवाल पर डीजी ISPR ने कहा, पाक फौज में खुद एहतसाबी का अमल बहुत मरबूत और अच्छा है। जिनका ट्रायल हो रहा है वो साबिक DG ISI हैं। इस मामले में इंसाफ के तमाम तकाजे पूरे होंगे। खैबर पख्तूनख्वा में ऐसी हुकूमत लाई जा रही है जो एंटी एस्टैब्लिशमेंट है या रियासत के खिलाफ है। ऐसा नहीं हो सकता। 9 मई अफवाज पाकिस्तान नहीं, कौम का मुकदमा है। Is being tried over here. It is a lieutenant general who has been ex-director general ISI. The gravity of situation आप देख रहे हैं और उनका फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल हो रहा है। पाकिस्तान की फौज का जो इंटरनल अकाउंटेबिलिटी सिस्टम है ये एलिगेशंस पे काम करता है, ये फैक्ट्स पे, एविडेंस पे काम करता है। जो फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल हो रहा है उसकी एक वजह क्या है कि आप जब जो ताल्लुक है उसको जाती और सियासी ताल्लुक बना देंगे तो उसकी जवाबदेही देनी पड़ेगी। हमारे लिए तमाम सियासी पार्टियां, तमाम सियासी रहनुमा काबिल एहतराम है, मगर अगर कोई ये समझता है कि उसकी सियासत इस मुल्क की रियासत से बड़ी है, ये हमें कबूल नहीं। अगर एक पर्दे भाई ये समझता है कि उसकी जात इस पाकिस्तान से बड़ी है, ये हमें कबूल नहीं। क्या ऐसी क़यादत लाई जा रही है जो कि रियासत के खिलाफ? ऐसे नहीं हो सकता। रियासत पाकिस्तान इंतहाई मजबूत है। सियासी शोबदाबाजी की वजह से डिस्ट्रैक्ट हो जाए, नो वी विल नॉट। हमें अपनी सियासत के लिए इस्तेमाल करना। 9 मई फौज पाकिस्तान का नहीं, ये कौम का मतलब। इस ब्लैक डे में जो मुलव्वस लोग थे कैफरे किरदार का कानूनन पहुंच रहे। आप अपनी फौज को घटिया बयानबाजी, इन बयानियों, इनकी सियासत से पाक रखें और दूर रखें। आपकी सियासत आपको प्यारी हो। बरतानिया में किसी ने झूठा इल्ज़ाम लगाया और उसको सज़ा हो गई। क्या ऐसी कोई मिसाल पाकिस्तान में मिलती है? डीजी ISPR ने कहा, सोशल मीडिया को कंट्रोल करना और सजाएं देने के लिए ताकतवर अदालती निज़ाम की ज़रूरत है। पाकिस्तान में तो कोई भी किसी पर भी इल्ज़ाम लगा देता है।
टॉक ऑफ सोशल मीडिया, इसका जो कंट्रोल है, इसके अंदर जो सजाएं देने का अमल है, जो एलिमेंट्स हैं उनको आइडेंटिफाई करना, उसके लिए यू नीड टू हैव ए वेरी रोबस्ट एंड स्ट्रॉन्ग जुडिशल सिस्टम। पाकिस्तान में तो किसी पे कोई वक्त कोई एलिगेशन लगा देता है। कल आपने एक फैसला सुना होगा बरतानिया में, किसी ने एलिगेशन लगाई झूठी, तो उन्होंने ड्यू प्रोसेस करके उसके ऊपर सजा दी। इसकी कोई मिसाल आप पाकिस्तान में दे सकते हैं? Our judicial system has to strengthen itself, has to become more robust and fair. That is where the solution lies. आज आप साइबर क्राइम कह रहे हैं, कल कहेंगे इनकी सजाएं देने का काम भी फौज पकड़ ले। No, we are not going to do that. शहीदों के जिक्र करते हुए डीजी ISP आराब दीदा कहा, ये केपी के बच्चे हैं जिन्होंने आपके लिए जानें कुर्बान की। शहदा पर किसी को सियासत करने की इजाजत नहीं। बताया खैबर पख्तूनख्वा में 516 कीमती जानों ने जाम शहादत नोश किया। के बच्चे हैं, ये वो बहादुर हैं इस धरती के जिन्होंने जान दी है आपके लिए। इनकी शहादतों पे, इनकी कुर्बानियों पे किसी को सियासत की इजाजत नहीं दी जा सकती। 2023 में भी हम यहाँ खड़े थे, आज भी हम यहाँ खड़े हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद रहेगा, खैबर पख्तूनख्वा जिंदाबाद। डीजी ISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की वीडियो दिखाई, जिसमें उन्होंने पुलिस एहलकारों का हौसला बढ़ाया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने कहा, खैबर पख्तूनख्वा पुलिस पर फख्र है, पाक फौज हमेशा आपके साथ है। आप रियासत के लिए लड़ रहे हैं, आप अल्लाह के सिपाही हैं, कोई आपको हरा नहीं सकता। की जंग लड़ रहे हो, अल्लाह तुम लोगों के साथ है, उसके साथ नहीं है। आप चूंकि अल्लाह के कानून पे चल रहे हो, आप अल्लाह के सिपाही हो, कोई दुनिया की ताकत आपको हरा नहीं सकती। कुर्बानियां होती हैं अल्लाह के रास्ते पे। हमें फख्र है अपनी पुलिस के ऊपर। पाक फौज पूरी हर वक्त जो है आप लोगों के साथ है। केपी पुलिस पाकिस्तान आर्मी जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। मजीद खबरें होंगी इस ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद खुशामदीद। अपडेट करें आपको, वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी और वजीर मुमलिकत तलाल चौधरी का फैज़ाबाद का दौरा। वफाकी वजीर दाखिला ने मुख्तलिफ इलाकों में सिक्योरिटी इंतजाम का जायजा लिया। वफाकी वजीर दाखिला की इस्लामाबाद पुलिस और फेडरल कांस्टेबलरी के जवानों से मुलाकात, हौसला बढ़ाया। वजीर दाखिला ने FC और इस्लामाबाद पुलिस के जवानों से मुसाफा किया, जज्बे को सराहा। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने जवानों से खाने पीने की फराहमी से मुताल्लिक पूछा। ड्यूटी पर मौजूद जवानों का हर तरह से ख्याल रखा जाए। वजीर दाखिला ने IG इस्लामाबाद को यह हिदायत दी। वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा, आप सब पाकिस्तान के सिपाही हैं, कानून की अमलदारी यकीनी बनाने में आपने कलीदी किरदार अदा किया है। IG इस्लामाबाद, चीफ कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद और मुताल्लिका हुक्काम भी इस मौके पर मौजूद थे। नारे तकबीर, अल्लाहू अकबर, नारे तकबीर, अल्लाहू अकबर, पाकिस्तान जिंदाबाद, इस्लामाबाद पुलिस जिंदाबाद, नारे तकबीर, अल्लाहू अकबर, पाकिस्तान जिंदाबाद, इस्लामाबाद पुलिस जिंदाबाद। जुड़वा शहर में रास्तों की बंदिश से कारोबारी जिंदगी बुरी तरह मुतासिर। मरी रोड समेत इस्लामाबाद रावलपिंडी के मुल्हिका रास्तों पर कंटेनर्स की दीवारें और पुलिस की भारी नफरी तैनात है। मजीद बता रहे हैं बाबर मलिक। दारुल हुकूमत इस्लामाबाद और रावलपिंडी से मुल्हिका शराएं ताहाल बंद है। रावलपिंडी से अंदरूनी शहर चलने वाली पब्लिक ट्रांसपोर्ट और दीगर शहरों में जाने वाली ट्रांसपोर्ट बंद है। रेलवे के ऊपर बर्डन है, लेकिन इजाफी ट्रेनें नहीं चलाई गई। मरी रोड पर कारोबारी जिंदगी बुरी तरह मफलूज रहा। मैं इस वक्त फैजाबाद के मकाम हूँ। मेरे अकब में ये इस्लामाबाद है और इस तरफ रावलपिंडी है। दोनों तरफ अंधेरा है और कंटेनर्स की दीवारें हैं। मरीड चौक से लेके फैजाबाद तक हर मकाम पर पुलिस भी मौजूद है, कंटेनर्स भी मौजूद है। 26 नंबर चुंगी ब्लॉक है और टी चौक ब्लॉक है। GT रोड के ऊपर आने वाली ट्रैफिक को भी मुख्तलिफ मकामात पर रुकावटें खड़ी करके जो है रोका गया है। अभी तक रावलपिंडी इस्लामाबाद के दाखिली खारजी रास्ते बंद, अंदरूनी शहर भी बुरी तरह मुतासिर है। तालीमी इदारों के हवाले से भी कोई पेशगी इत्तला नहीं दी गई। खुले रखे गए आज सारा दिन। मोटरसाइकिल की सवारी जो है वो बमुश्किल मरी रोड के आर पार होने के लिए इतनी जगह छोड़ी गई है, लेकिन अब वो भी बंद कर दी गई है। TLP एहतजाज करने के बजाय फसाद फैला रही है। वजीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, गजा मुआहिदे पर फरीकैन खुश हैं तो इस एहतजाज की वजह क्या है? ये जत्था कील वाले डंडे और शीशे की गोलियों से हमला कर रहा है। 1 दर्जन से जायद पुलिस और रेंजर्स के एहलकार जख्मी हुए। सेफ सिटी प्रोजेक्ट के कैमरे तोड़े गए, हवाई फायरिंग भी हुई। जत्था लाकर इस्लामाबाद में तमाशा लगाने की बिल्कुल इजाजत नहीं दी जाएगी।
TLP کا احتجاج فلسطین اور غزہ کے نام پہ کیا جا رہا ہے. غزہ کے لوگ، فلسطینی، اس کے تمام سٹیک ہولڈرز خوش ہیں. اس کے باوجود احتجاج ان کے نام پر کیوں ہو رہا ہے؟ اس کا مقصد پھر یقیناً کچھ اور ہے. ڈنڈے، کیلوں والے ڈنڈے، کیمیکل، شیشے کی گولیاں، ٹینس بال جتنی بال ہے اس کے ارد گرد کیل ہیں، گلیل نما چیزوں سے داغا جاتا ہے پولیس پہ. 1 درجن سے زائد پولیس اہلکار اور رینجرز کے اہلکار زخمی. جتھا جس کی تعداد 2000 سے زائد نہیں ہے، راوی روڈ کی طرف جا رہے ہیں. ہوائی فائرنگ سمیت فائرنگ کی ہے. سیف سٹی کے کیمرے پہلے توڑے تاکہ حملہ کرتے ہوئے پتہ نہ چلے. اس کے بعد کہا گیا کہ لوگوں کی ہلاکت ہوئی. ہلاکت ہو تو ڈیڈ باڈی ہوتی ہے. سب کچھ لوگوں کو بھڑکانے کے لیے کوشش کی جا رہی ہے. طاقت کے منیمم استعمال یا بغیر طاقت کے استعمال چند 100 ورگلائے گئے نوجوانوں کو اور دوسرے لوگوں کو روکا جائے اور روک لیا جائے گا. فلسطینی خوش ہیں تو تحریک لبیک کیوں انتشار پھیلا رہی ہے؟ مولانا طاہر اشرفی اور دیگر علماء کرام کی قوم سے متحد ہونے کی اپیل. ویڈیو پیغام میں کہا قوم فلسطینیوں کی مدد کے لیے آگے بڑھے، TLP کی تقریبی پروگرام کا حصہ نہ بنے. غزہ اور فلسطین کی تعمیر نو میں حصہ لے. یہ وقت ہے کہ امت مسلمہ متحد ہو. فلسطینی اپنی ریاست میں خوشیاں منا رہے ہیں. پاکستان وہ واحد ملک ہے جہاں کے TLP نامی تنظیم اس کے خلاف احتجاج کر رہی ہے. فلسطینی جشن منا رہے ہیں، مسجد اقصی کے دروازے پر مٹھائیاں تقسیم کر رہے ہیں. TLP کے ساتھیوں سے میں گزارش کروں گا ملک کو انتشار کا شکار، فتنہ فساد کا شکار نہ کریں. اسرائیل اور فلسطین کا جو امن معاہدہ ہے وہ امت مسلمہ کے لیے خوش آئند ہے. بعض شر پسند عناصر ابھی تک ملک میں احتجاج کر کے ملک کے امن کو بھی خراب کر رہے ہیں. یہ اسلام نہیں ہے بلکہ یہ فساد ہے، بہت بڑا فساد. حماس نے اس امن معاہدے پر دستخط کر دیے ہیں. اپنے مفادات کے لیے لوگوں کو استعمال کرنا اور شدت پسندی کے لیے لوگوں کو ڈھال بنانا، اس کی ہرگز اجازت نہیں دی جا سکتی. کراچی سے گاڑی چھیننے والے 4 ملزم جام شوروں میں پولیس مقابلے میں مارے گئے. پولیس حکام نے بتایا جمالی پل کے قریب ایک گاڑی کو روکنے کا اشارہ کیا تو ملزمان نے فائرنگ کر دی. جوابی فائرنگ میں ملزمان کی گاڑی کانکریٹ بیریئر سے ٹکرا گئی. ملزمان دوسری گاڑی میں موجود نوجوان کو یرغمال بنا کر ساتھ لے گئے. راستے میں نوجوان کو گولیاں مار کر سڑک پر پھینک دیا تھا. سلمان لودھی مزید بتا رہے ہیں. دیکھیں سپر ہائی وے جام شوروں کے قریب مبینہ پولیس مقابلے میں 4 ڈکیت مارے گئے ہیں. یہ واقعہ شروع ہوتا ہے کراچی کے علاقے سچل سے، جہاں پر انہی مبینہ ڈکیتوں نے ایک نوجوان سے ویگو گاڑی چھینی. نوجوان کو یرغمال بنا کر ہائی وے کی طرف روانہ ہوئے. مبینہ مقابلے کے بعد چاروں جو ڈکیت تھے انہوں نے عدنان کو گاڑی میں ہی گولیاں ماری اور لاش اس کی سپر ہائی وے پر چھوڑ کر فرار ہو گئے. اس واقعے کے بعد پولیس کی جانب سے فوری طور پر الرٹ جاری کیا گیا تھا. ہائی وے کی پولیس کو اطلاع دی گئی تھی. کچھ دیر بعد یہ مقابلہ ہوا جام شوروں کے قریب. DIG حیدرآباد طارق دھاریجو کہتے ہیں ملزمان نے جب کراچی سے ویگو گاڑی میں فرار ہوئے تو ویگو گاڑی کسی اور مقام پر چھوڑی. انہوں نے ایک اور گاڑی چھینی جس کی اطلاع پولیس کو دی گئی اور اسی گاڑی میں فرار ہو رہے تھے اور اسی دوران پولیس کا مقابلہ ہوا جس میں 4 ملزمان مارے گئے. پولیس کہتی ہے ان ملزمان کی شناخت کر لی گئی. کراچی میں کار لفٹنگ کی وارداتوں میں ملوث عدنان نامی نوجوان جس کو قتل کیا گیا. فائرنگ کے واقعے میں اس کا بھائی بھی زخمی ہے. کراچی کے نجی اسپتال میں زیر علاج ہے کی بھی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے. اس وقت میں موجود ہوں سچل کے علاقے میں عدنان کے رہائش گاہ کے باہر جہاں پر لوگوں کی بڑی تعداد آ رہی ہے. اس واقعے پر افسوس کا اظہار کر رہی ہے اور یہ بھی مطالبہ کر رہی ہے کہ جو ملزمان مارے گئے ہیں اس گروہ کے مزید کارندوں کو گرفتار کر کے قانون کے مطابق سزا دی جائے. کراچی میں بھتے کی پرچیاں ماضی کی باتیں ہیں، اب کسی کو شہریوں کو تنگ کرنے نہیں دیں گے. وزیر داخلہ سنزیال انجار کا کہنا ہے سمت کاٹھیاواڑ کو ایران سے آپریٹ کیا جا رہا ہے. ویب پورٹل بنا رہے ہیں، تاج برادری شکایت درج کروا سکے گی. ایڈیشنل IG جاوید عالم اوڈھو نے کہا بھتہ خوری میں ملوث 20 سے زائد ملزمان پکڑے گئے ہیں. بھتہ خوری 0 لیول پر لے جائیں گے. جو تھریٹس آ رہی تھی یہ لاکھوں ہیں. دوسرا مت کاٹھیا واڑی یہ جو ایران سے ٹریڈ کر رہے ہیں ان کے لیے ریڈ وارنٹ کے لیے بھی لکھ دیا گیا ہے. یہ ایران میں بیٹھے ہوئے ان کو لے کر آئیں گے، ہم یہاں کورٹ آف لا میں ان کو پیش کریں گے. ویب پورٹل بھی بنا رہے ہیں جس میں بزنس کمیونٹی کو ڈائریکٹ شکایت جمع کروا سکتے ہیں. کسی کو الو نہیں کریں گے دن دہاڑے اور دھڑلے سے لوگوں کو تنگ کرتے رہے. وہ تو ماضی کی باتیں ہو گئی. کراچی میں لیاری گینگ وار اب نہیں رہا ہے.
ودن 2 ویکس 20 سے زیادہ کرمنل ایکسٹورشن کے پکڑے گئے، 5 مارے گئے، 4 زخمی حالت میں گرفتار ہوئے. اس وقت بھی 15 پہ ہم کام کر رہے ہیں کہ جو عنقریب انشاءاللہ گرفتار ہوں گے. انشاءاللہ ہم اس کو 0 لیول پہ لے جائیں گے. جامعہ کراچی کی طالبہ انیقہ سید بس کے نیچے آ کر زندگی کی بازی ہار گئی. واقعے کے خلاف طلبہ نے احتجاج کیا. شیخ الجامعہ نے تحقیقات کے لیے 4 رکنی کمیٹی بنا دی. پولیس نے بتایا وہ رسا نے قانونی کارروائی سے انکار کیا ہے. انور خان کی رپورٹ. جامعہ کراچی میں افسوسناک واقعہ، علم کی متلاشی انیقہ حادثے کا شکار ہو گئی. سوشل ورک ڈپارٹمنٹ کی طالبہ یونیورسٹی پوائنٹ سے اتری تو بس نے رون ڈالا. انیقہ اسپتال جاتے ہوئے دم توڑ گئی. اس کے اوپر ایک تحقیقاتی کمیٹی ہوگی. پوائنٹس کے اوپر زیادہ بوجھ اس لیے ہے کہ شہر کے اندر پبلک ٹرانسپورٹ موجود نہیں ہے. یونیورسٹی کے پاس جو بھی ریسورسز ہوں گے اس کے مطابق پوائنٹس میں اضافہ کریں گے. واقعے کے خلاف طلبہ نے احتجاج کیا اور ڈرائیور کی گرفتاری کا مطالبہ بھی کیا. جو ہمارے آگے ڈرائیور ہیں ان کے اوپر کوئی ایکشن ہونا چاہیے. یہ لوگ رکتے ہی نہیں ہیں، اتنی سپیڈ میں ہوتے ہیں یہ لوگ کہ بس بھیڑ بکرے کی طرح بچوں کو بھرا جا رہا ہے. پوائنٹ زیادہ کرنے چاہیے کیونکہ بچوں کو پوائنٹ میں ایسے گھسا دیا جاتا ہے کہ بچہ آپس میں پورے مل رہے ہوتے ہیں، گر رہے ہوتے ہیں. ایک حادثہ پہلی دفعہ نہیں ہوا، ایسے بہت سارے حادثے ہوئے. میرا مطالبہ یہ کہ پوائنٹس روکیں، پوائنٹس کو سب کو باہر نکالیں. بچے بیٹھے ہوئے پوائنٹس چل رہے ہیں، کوئی فرق ہی نہیں پڑ رہا. کوئی کچھ تو ان کو احساس ہو بھائی کہ کچھ غلط کیا ہے انہوں نے. پولیس کے مطابق برسا نے قانونی کارروائی سے انکار کر دیا ہے. بتایا ہے کہ وہ واقعے کا مقدمہ بھی درج کرانا نہیں چاہتے. جامعہ کراچی سوشل ورک کی طالبہ انیقہ سعید کے پوائنٹ سے گرنے کے واقعے کے بعد جامعہ کراچی کے وائس چانسلر نے اعلیٰ تحقیقاتی کمیٹی قائم کی ہے جس کے اندر طالب علموں کے 2 نمائندوں کو بھی شامل کیا جائے گا. کیمرہ مین ظہیر عباس کے ساتھ انور خان، ARY نیوز کراچی. خبریں اور بھی ہیں، شامل کریں گے اس بریک کے بعد. ویلکم بیک. بارباڈوس میں چیئرمین یوسف رضا گیلانی کی زیر صدارت کامن ویلتھ پارلیمنٹری کانفرنس. یوسف رضا گیلانی نے کہا بھارتی وفد کے ارکان سے مصافحہ نہ کرنے کا سوال اٹھایا گیا. میں نے ہاتھ ملایا، بھارتی وفد سے اب بھی مصافحہ کرنے کو تیار ہوں. مثبت جواب پر ہال تالیوں سے گونج اٹھا. has been raised that we don't shake hands with India. I shook hands with India. I am ready to shake hands right now, even now. And there has been a question raised about some of the laws of minorities, especially Christians. But I have studied from a missionary schools, St. Mary's Convent, and my teachers, they were mothers and sisters from Christian community, and we have a great regard for them. اسرائیلی کابینہ نے غزہ میں جنگ بندی اور یرغمالیوں کے تبادلے کے معاہدے کی منظوری دے دی. اسرائیلی کابینہ کے اجلاس میں صدر ٹرمپ کے مشیر اسٹیو وٹکاف اور داماد جیرڈ کوشنر نے بھی شرکت کی. اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کے دفتر سے جاری بیان کے مطابق حکومت نے غزہ میں قید تمام یرغمالیوں کی رہائی کے معاہدے کی منظوری دی جس کے بعد جنگ بندی مؤثر ہو گئی ہے. دائیں بازو کے انتہا پسند وزیر ایتمار بن گویر نے معاہدے کی مخالفت کرتے ہوئے کہا اگر حماس کو مکمل طور پر ختم نہ کیا گیا تو وہ نیتن یاہو کی حکومت ختم کرنے کے لیے ووٹ دیں گے. غزہ امن معاہدے پر اسرائیلی کابینہ کی منظوری کے بعد حماس نے بھی جنگ بندی کا باقاعدہ اعلان کر دیا. حماس رہنما خلیل الحیہ نے میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ ہم آج جنگ کے خاتمے اور مستقل جنگ بندی کا اعلان کرتے ہیں. ثالثوں اور امریکی انتظامیہ نے جنگ کے خاتمے کی ضمانت دی ہے. اسرائیل تمام فلسطینی خواتین اور بچوں کو رہا کرے گا. خلیل الحیہ نے کہا معاہدے میں رفح کراسنگ دونوں اطراف کھولنے کی شک شامل ہے. جنگ بندی کا معاہدہ مستقل امن کی بنیاد بنے گا. امن کا نوبیل انعام وینزویلا کی ماریا کورینا مچاڈو کو دے دیا گیا. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ انعام اپنے نام کرنے میں ناکام رہے. ماریا کورینا کو انعام عوام کے حقوق کے فروغ اور جمہوریت کے منصفانہ اور پرامن منتقلی کی جدوجہد پر دیا گیا ہے. امریکی صدر ٹرمپ امن انعام کے لیے پرامید تھے. اعلان سے قبل انہوں نے کہا تھا اگر انہیں انعام نہیں دیا جاتا تو یہ امریکہ کی بہت بڑی توہین ہوگی، لیکن کمیٹی کے اعلان کے بعد انہیں مایوسی کا سامنا کرنا پڑا. نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے آپ دیکھتے رہیے ARY نیوز.